اللہ دی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہے ماما چھاواں دیا رے ہے ماما ویڑے دا سکون دیا رے ہے ماما ویڑے دا چین دیا رے کدی ماما نو دکھی نہ کریا رے کدی ماما نو گالی نہ دیا رے کدی ماما نو دابے نہ مارے رے ہے غلام مصطفیٰ نو پوچھ جی ماں ٹر گئی ہے نا مکانا جد ماما کر دی رہی ہے یا اللہ میرے مصطفیٰ دی خیر ہوئے یا اللہ میرے حاجی دی خیر ہوئے بابا جی ساری زندگی تو ماما منگ دی ہے یا اللہ میرے بچیاں نو گرم ہوا نہ لائیں یا اللہ میرے پترہ دے رحم کر دیں ہے آج تو چودری بنی آئے بابا جی ایسے ماں دیاں دعاواں لگیاں نے ایسے ماں دیاں دعاواں لگیاں نے رب کعبہ دی قسم دا برجی آلیا کدے ماں نو دابا نہ ماری کدے ماں دا دل نہ دکھائیں ہے تیرے ویڑے رحمت لے کے آئی ہے تیرے ویڑے کرم لے کے آئی ہے تیرے ویڑے فضل لے کے آئی تھائیوں دیال الہی سلطانی کہہ رہے آئے ہے ماں مرہتے ہے ماں مرہتے ہے ماں پہ مقدے تو برجی آلیا ہے ماں مرہتے ہے ماں پہ مقدے ہاتھا میر مرے کنڈ خالی ہے ماما باجے محمد بخشا اے ماما باجے ہے ماما باجے ہے ماما باجے محمد بخشا ادھر دیکھنا جے اے ماما باجے ہے ماما باجے محمد بخشا تے کون کرے رکھے والی بابا جی میرے نبی دی مائے میں نبیاں دے امام دی گل سنا چلا میں نبیاں دے سردار دی امی دی گل سنا لگا بابا جی میرے نبی دی 6 سال دی عمر میرے نبی ماں دی انگل پھڑی ہوئی ہے حضور مدینے تو مکے آ رہے ہیں رستے بچ مقام ابوا آیا ہے میرے نبی دی ماں زمین پہ بہ گیا رہے مائک والی تھوڑا کھولیا حضرات جملے لے جایا رہے میرے نبی دی ماں زمین پہ بہ گیا میرے نبی ویکھیا آئے آج ماں زمین پہ لیٹ گیا رہے آج ورکاں دی ماں گئی ہے آج پتر روندے رہ گئے رہے آج دیاں روندیاں رہ گیا رہے اللہ دی قسم ہے ویڑے ماواں نال سونے لگ دے نے ہے خوشیاں ماواں نال سونیاں لگ دیاں نے ہے چاہ ماواں نال ہوندے نے ہونا بچیاں نو پچھیا جے اج ویڑے سنجے ہو گئے نے ورک صاحب اج دعاواں دین والی کوئی نہیں رہ گئی اج خیراں منگن والی کوئی نہیں رہ گئی اج پیچھے کھلون والی کوئی نہیں رہ گئی ہے ماواں دعاواں منگدیاں نے یا اللہ میرے بچیاں دی خیر کری یا اللہ میرے پتراں دی خیر کری ہے اج سعودیہ رنگ لگے نے اج مسکت رنگ لگے نے ایسے ماں دی دعا نہ لگے نے ایسے پیو دیاں دعاواں نہ لگے ہوئے نے اللہ دی قسم ورکو جنہاں دے بیڑیوں ماواں مر جاندیاں نے انہاں دے بیڑیوں چھاں مک جاندی جے انہاں دے بیڑیوں
नालियों जहान मुक जांदा जे जिन्हां दे वेड़ियों मां दी मैयत उठ जांदी है मेरे नबी दी 6 साल दी उमर है हजूर मां दे कोल बैठ गए ने मेरे नबी ने मां दे हाथ चुम लेने इधर बाबा जी मेरे वाल वेखिया जे मेरे नबी इंज हाथ बने होए ने अर्ज कीती अम्मा क्यों रोंदे हो फरमाया मुहम्मद मेरा आखिरी वेला आ गया है पुत्रा मैं टुर चली मैं तेरी दुनिया छड़ चली है रोन वालिया अज भी मां दी याद आउंदी जे जदों भी भरा कट्ठे होंदे ने विरक साहब उदों ही मां दी याद आनी है अज तेरे वेड़े सुंजे करके माई टुर गई अज खाली वेड़े करके टुर गई इधर आके विच बह जाओ जनाब पुत्र भी आके इत्थे आओ जनाब मेरे कोल अलल इलान जुमले लै जाया ने मेरे नबी दी 6 साल दी उमर अज गल सीने ते लिख के लै जानी मेरे नबी ने मां दे हाथ चुम लेने हजूर ने मां दे कदम चुम लेने अर्ज कीती अम्मा तुसी क्यों रोंदे फरमाया मुहम्मद बचिया अज मैं तेनू छड़ के जा रही हूं मेरे बचिया तेरे सिर ते प्यो कोई नहीं है मेरे यतीम बचिया है मामा मर जान प्यो सीने ला लेंदे ने है प्यो मर जान है मुस्तफा किने मां ने सांभया है किने मां ने सीने ला के रखिया है किने मां तुहाडे दुख वंडदी रही है आंदी होनी है मेरे 2 ही बच्चे ने है मेरे ओ बच्चियो जे मैं दुनिया तू छड़ गई मेरी कबर ते आ जाया जे मैनू मिलन आ जाया जे है मेरे ओ पुत्रो मैं दोनों बड़िया लाडां नाल पालिया होया इधर देखना ही मेरे वाल मैं दोनों बड़िया लाडां नाल जवान कीता है मैं दोनों बड़िया लाडां नाल पालिया होया है विरक साहब है मां सारी रात नहीं सोती अपने पुत्रा वास्ते दुआवां मंगदी या अल्लाह मेरा पुत्र परेशान है या अल्लाह मेरा पुत्र फस गया है चाचा जी ये मां दुआवां मंगदी रहंदी आ सारी रात मां मुसल्ले पांदी रहंदी है दुआवां मंगदी है मौला मेरे जमिया दी परेशानी मुका दे या अल्लाह मेरे पुत्रा दी टेंशन मुका दे अज ओही पुत्र मां नूं गालां पिया कढदा है अज ओही पुत्र मां नूं झिड़का पिया मारदा है बुरजी विच आउण वालिया अज सुल्तानी दे जुमले तैनूं रुला देणगे मेरे नबी ने मां नूं सीने ला लिया है मेरे नबी पे रोंदे ने अज नबियां दा सरदार रो रहा है अज नबियां दा इमाम रो रहा है भाई मुस्तफा साहब कैसा मंजर होना है उम्मे अमन फरमांदियां ने मैं कदी सोने नूं इंज रोंदियां नहीं वेखिया जिवें सोना मां दे कोल बैठ के रो रहा है जिवें मेरा नबी मां नूं जफे मार के रो रहा है जिवें मेरा नबी अपनी मां दे नाल लिपट के रो रहा है ताइयों ते अलल इला सुल्तानी कह रहा है मर जान जिना धिया मावा गुलाम मुस्तफा तेरा मजमा रो रहा है चिट्टियां दाड़ियां आले बाबे पे रोंदे ने है मर जान जिना धिया मामा इधर सुन हुण है मर जान जिना धिया मामा हना देंदा कौन प्यारे है मर जान जिना धिया मामा ओना देगा कौन प्यारे भाई मां बिना ए सारी दुनिया लगदी ओ जाड़े भाई मर जान जिना धिया मामा
ہونا دیندہ کون پیارے میرے نبی نے ماں نو سینے لا لیا بھائی حاجی ورک صاحب جملے لے جایا رہے آج مائی دے پوترے بھی بیٹھے ہوئے نے آج دوترے بھی آئے ہوئے نے آج نانی ویڑے کوئی نہیں آج دادی ویڑے کوئی نہیں اللہ دی قسم ہے دادیاں نو بڑے چائے ہوندے نے اے پوتریاں نو سینے لا لا بندیاں نے اے تے پوتریاں نو چم چم بندیاں نے ہندیاں نے میرے پتر دی اولاد ہے ہندیاں نے میرے پتر دی نشانی ہے تو برجی آلیا میرے نبی دی گل سنیا رہے میرے نبی ماں دا سر گود وچ رکھ لیا میرے نبی فرماندے نے اماں تسی کیوں پریشان ہو فرمایا محمد بچیا مینوں انج پیا لگدا ہے میں تینوں چھڈ کے جا رہی ہاں میرے پترا ہن ماں تینوں نظر ہی نہیں آئے گی ہن ماں دا پیار نہیں ملے گا ہن ماں دی محبت نہیں ملے گی ہن ویڑا تے نظر آئے گا ہن منجیاں تے لبن گیاں بہن والی مائی اُتے کوئی نہیں ہونی بسم اللہ کہن والی ماں ویڑے کوئی نہیں ہونی اے اللہ دی قسم جدوں ویڑے وڑنا سے اے مصطفیٰ کیویں ماں تو ماما منگدی ہے ہر ماں تو ماما منگدی ہے ہر ماں التجا کردی ہے کہ ماں دا چہرہ ہی ایسا ہے سجنا ماں دا دل ہی ایسا ہے تائیوں تے اعلان سلطانی کہہ رہا ہے عظمت کی سونا ماں دیا جڑا ماں والا ہے جنہیں ماں نو سینے لایا او دے نال گل ہے عظمت کی سونا ماں چاچا جی اللہ دی قسم ہے بے ادبا نال نہیں گل ہے عظمت کی سونا ماں دیا تار دیندیاں میں اچھا ایک منٹ جنہوں ماں دی دعا نے تارے ایک باری سجا ہاتھ بلند کرے اج دسو دبرجی وچ بہ کے تار دیندیاں میں دعا ماں جی جی تار دیندیاں میں دعا ماں دیاں اور پتر جد تک کر نہیں آمدہ رین بو ہے آئے ہائے رین بو ہے تیری گاہ ماں دیا رین بو ہے تیری گاہ ماں دیا تار دیندیاں میں دعا ماں اللہ دی قسم ہے مینوں کسے دا پتہ نہیں زاہد ندیم سلطانی تیرے سامنے بیٹھا ہے اے میرے علم دا کمال نہیں اے میری آواز دا کمال نہیں مینوں ماں دی دعا نے تاریا ہے مینوں میرے پیو دیاں دعاواں لگیاں ہویاں نے ادھر ویکھ میری دادی دیاں دعاواں لگیاں نے او مینوں کہہ گئی ہے میرے پترا جا تنوں جا کے ویکھے گا ایتھے سن میری دادی مینوں دعا کر گئی ہے ہاندی ہے میرے حافظہ پترا تیری جگ عزت کرے گا جگ تیرے والے ویکھے گا رب کعبہ دی قسم اوئی دعا مینوں لگ گئی کسے چودھری نو میں نہیں ماندا کسے ملک نو میں نہیں ماندا مینوں ماں دی دعا لگی ہے مینوں میری دادی دی دعا لگی ہے مینوں میرے پیو دی دعا لگی ہے پھر مینوں کہہ لین دیو حاجی غلام مصطفی پھر مینوں علل اعلان کہہ لین دیو تار دیندیاں میں دعا ماں دیا جی تار دیندیاں میں دعا
जिथों जिथों आया दिल च लिख लै नहीं तार देंदिया मैं दुआवा मां दिया तार देंदिया मैं दुआवा अगले दिन मैनू सियालकोट का बंदा मिलिया आंदा कारी साहब मैं बड़ा गरीब बंदा सा मैनू कोई सीने नहीं सी लांदा मेरा कोई दुख नहीं सी बनदा मैनू कोई बुलांदा नहीं सी माड़ा समझ के मैनू छड्ड गए सन अपने भी छड्ड गए ने बेगाने भी छड्ड गए ने मैनू कभी किसे नहीं बुलाया एडा माड़ा बंदा सा आखन लगा कारी साहब दुनिया नू दस यार एहो ही ऐलान करे यारे जोंदिया दे दुख वंडिया कर सुनिया जी जोंदिया दे दुख वंडिया कर पिछों रोना नहीं तस्वीरां ने जोंदिया दे दुख वंडिया कर सुमले लै जाई अपने सीने दे जोंदिया दे दुख वंडिया कर पिछों रोना नहीं आए हाय जोंदिया दे दुख वंडिया कर पिछों रोना नहीं तस्वीरां ने वीरां नू सीने लाया कर वीरां नू सीने लाया कर पिछों रोना नहीं तस्वीरां ने जोंदिया दे दुख वंडिया कर पैगाम है पूरी महफल नू जोंदिया दे दुख वंडिया कर पिछों रोना नहीं तस्वीरां ने बहना नो वेड़े सदिया कर पिछों रोना नहीं तस्वीरां ने जोंदिया दे दुख वंडिया कर पिछों रोना नहीं तस्वीरां ने पिछू रोण दा फायदा कोई नहीं अज चूंदियां दे दुख वंडिया कर अज चूंदे गरीब वीर नू सीने ला ले अज गरीब भैन ते साया बन जा अल्लाह दी कसम रोण वालिओ तुहाडे ते रब साया कर छड़ेगा तुहाडे ते अरशां वाला साया कर छड़ेगा भाई चूंदियां नू डांगा मार दे भाई मोयां नू बांगा मार दे चूंदियां दे दुख वंडिया कर रिश्तेदारां दे दुख वंडिया कर गरीबां दे दुख वंडिया कर तेरी जिंदगी जन्नत बन जाएगी तेरी कब्र जन्नत बन जाएगी ताइयों ते पैगाम दे के कह रहे जोंदियां दे दुख वंडिया कर पिछों रोना नहीं तस्वीरां ने जोंदियां दे दुख वंडिया कर पिछों रोना चाचा जी इधर देखना ही पिछों रोना नहीं तस्वीरां ने अल्लाह दा कुरान कह रहा है रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा कायनात आलिया टुर जाना ही एक दिन पर जिंदगी इंज दी गुजार के जाके तेरे पीछे तेरे महल्लेदार भी रोन तेरे पीछे तेरे रिश्तेदार भी रोन कि बंदा चंगा गया अच्छी जिंदगी गुजार के गया।